अस्सलामु अलैकुम पाकिस्तान, अस्सलाम माह सयाम। आप सुन रहे हैं अजमल शोबी के साथ। जी जनाब, एक बार फिर अपने तमाम देखने सुनने वालों को खुश आमदीद और अस्सलाम वालेकुम। और जैसा कि मैंने अभी जिक्र किया था कि हमारे बहुत से मेहमान जो बस पहुँचने वाले किसी लम्हे और थोड़ा सा लाजमी रोज़े के बाद तो आने में थोड़ा सा प्रॉब्लम भी है और पहली बार आएँ तो रास्ते की ज़रा मुश्किलात भी होती हैं। तो बहरहाल जी हमारे साथ अफसर कादरी साहब मौजूद है, खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जनाब। जी अफसर साहब कैसे हो, खैरियत से? जी अल्लाह का शुक्र है। और माशाल्लाह से आपको खुश आमदीद कहते हैं FM 100 पाकिस्तान पर हम। अल्हम्दुलिल्लाह। आज आप आए हैं, पहली बार आए और बड़ा अच्छा लगा। और अब्बास भाई ने यकीन आपको इंट्रोड्यूस कराया, आपके बारे में ज़िक्र किया। और अब्बास भाई आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू, जज़ाकल्लाह जी। जी मेरे ख्याल में हम गुफ्तगू करते रहेंगे, हमदे बारी ताला से प्रोग्राम शुरू करते हैं। जी बिस्मिल्लाह कीजिए। सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला शफीना सल्ले अला मुहम्मदिन। मेरे रब कहाँ पे नहीं है तू, तेरी शान जल्ला जला लहू, तेरी ज़र्रे ज़र्रे में है नमू, तेरी ज़र्रे ज़र्रे में है नमू, तेरी शान जल्ला जला लहू। मेरे रब कहाँ पे नहीं है तू, तेरी कुदरतों का शुमार क्या, तेरी वुसूअतों का हिसाब क्या, तेरी कुदरतों का शुमार क्या, तेरी वुसूअतों का हिसाब क्या। तू मुहीत आलमे रंगबू, तेरी शान जल्ला जला लहू। मेरे रब कहाँ पे नहीं है तू, तेरा फैज़ फैज़े अज़ीम है, तू ही मेरा रब्बे करीम है। मेरे दिल में है तेरी आरज़ू, मेरे दिल में है तेरी आरज़ू, तेरी शान जल्ला जला लहू। मेरे रब कहाँ पे नहीं है तू। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छी, बहुत प्यारे जी। वक्त जो है 7:41 हो चुके हैं और बहुत खूबसूरत कलाम ने माशाल्लाह अफसर कादरी साहब। अच्छा अफसर साहब, मैं थोड़ा सा पूछना चाहूँगा, आप माशाल्लाह सनाखानी कब से कर रहे हैं? क्या शोभा भाई तकरीबन 10 साल का अरसा हो गया है मुझे कि इस शोबे में अल्लाह ताला ने मेरे पर रहम किया, सुभान अल्लाह, फजल किया। उससे पहले मेरी एक शोबिज़ लाइफ थी। हाँ मुझे अब्बास मैंने बताया था 20 से 25 साल तक, मतलब ये है। तो एक सिंगर था ज़ाहिर कि मैं उसमें जो है परफॉर्म करता था। और माशाल्लाह
काफ़ी मेरे साथी उस दौर के फिल्म इंडस्ट्री के मुजीब आलम साहब, मोहम्मद अली शेख, हमारे बड़े अच्छे दोस्तों में मुजीब आलम हमारे बड़े अच्छे दोस्तों में रहे स्टेट से। बहुत मुखलिस इंसान और उनकी शक्ल मुझसे बहुत मिलती थी। लोग मुझे जो है ना उनको भाई कहते थे। क्या बात है, क्या बात है बाबा कि आप मुझे वो भी बहुत प्यार करते थे मुझसे, मुझे भाई ना। सही सही। तो ये अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे, बड़े अच्छे इंसान थे। एक तवील अरसा गुजरा, फिर ये आया किस तरह में इस रात में। ये एक ऐसा हादसा है जो अल्लाह ताला ने मेरे पर फजल किया। मैं एक महफिल में गाना गा रहा था, अच्छा, गाते गाते मेरी आवाज़ चली गई। ओहो, अच्छा बाबा। और ऐसी गई कि बड़े बड़े जो डॉक्टर्स हैं, जिन डॉक्टरों ने कहा कि आपकी आवाज़ वापस नहीं आ सकती। अच्छा। तो मैं बहुत रोता था। रमज़ान आगे 27वीं शब थी, मैं बहुत रोया, दुआ की अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा के। और मैंने कहा या अल्लाह, अगर तू मेरी आवाज़ वापस कर दे तो मैं तेरे हबीब का सना खान बन जाऊँगा। अल्लाह ताला ने वो दुआ कबूल कर ली। सुभान अल्लाह, सुभान और अल्लाह। ईद की नमाज़ पढ़ कर आया तो धीरे धीरे मेरी आवाज़ वापस आनी शुरू हो। क्या बात है बाबा। और उसके बाद मुझे वादा याद आया। तो फिर मैंने मतलब ये है कि इस फील्ड में बहुत मेहनत की। जितने पाकिस्तान के लेजेंड्स नातख़्वाह थे, सबके कलाम को सुनता था, मेहनत करता था। और आप शोबे भाई ये देखिए कि 20-25 साल में अल्लाह ताला ने जो मैंने मेहनत की ना, वो सिर्फ अरसे 5 साल में अल्लाह ताला ने वो मकाम मर्तबा शोबे नात में मुझे। क्योंकि वो इसलिए कि यहाँ तो रब और उसके महबूब का जिक्र हो रहा है ना, ये तो जी, तो वो तो फिर उसने बेसिकली आपको नहीं बल्कि उसने अपने जिक्र, अपने महबूब के जिक्र को आगे पहुँचाना था ना वो। तो फिर वो तो है ना फिर बात वो। जी बिल्कुल यही बात। वो तो फिर जब जो उसका और उसके महबूब का जिक्र करेगा, उसको तो फिर वो खुद लेके आगे जाता है ना वो, ताकि उसका जिक्र और उसके महबूब का जिक्र आगे पहुँचे वो। जी बिल्कुल। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत खूबसूरत बाबा, ये तो वाकई बहुत बड़ी खुशाइंद बात और बड़ा अच्छा माशाल्लाह। मुझे बताया था बास भाई ने कि भाई वो बड़े अच्छे सिंगर रहे हैं वो, और मगर अब सनाखानी करते हैं तो मैं इनका ज़रूर इंशाल्लाह ताला मुझे आप बताएं, मैं इंशाल्लाह मैं इनका ज़रूर मैं बुलाऊँगा। और असल में थोड़ा सा बस आपको वो आपके मैसेज तो आ रहे थे मेरे पास, मगर मैं असल में देख रहा था कि जैसे वक्त का इंतजार कर रहा था कि असल बात वही है अफसर भाई के हर काम का एक वक्त है। जी, ये इसमें कोई शुबा नहीं। वक्त से पहले मतलब मेरी क्या औकात है कि मैं आपको बुला सकूंगा? नहीं। अल्लाह उसके जिक्र के लिए मेरी औकात तो नहीं है मैं बुलाऊंगा आपको। वो तो जब वो चाहेगा, जब भी जिक्र होना यहाँ होना, तो जब ही होना। कितने अरसे से माशाल्लाह इसमें ये काम कर रहे हैं, और कैसे कैसे लोग माशाल्लाह अच्छे आर्टिस्ट और फनकार यहाँ पर आए। लेकिन अब ये आज मेरा वक्त था, अल्लाह ताला ने करम करना था। बस बड़ी खूबसूरत बात हो। माशाल्लाह आपसे मुलाकात अच्छी रही है, और अब तो इंशाल्लाह अब हमारा टाँका जुड़ा है तो अब ये जुड़ा रहेगा इंशाल्लाह। अब ऐसे महफिल में इंशाल्लाह आपको बुलाते रहेंगे। अस्सलामु अलैकुम पाकिस्तान, अस्सलाम माह सयाम। आप सुन रहे हैं अजमल शोबी के साथ। जी जनाब, आपने सुना अभी अफसर साहब की बात सुनी आपने कि वाकई मौजज़ात जो हैं वो ऐसे भी होते हैं, और हकीकत में दुनिया ही में मौजज़ात होते हैं। रब कहते हैं जब करम करने पर आता है तो ऐसे ऐसे करम करता है, और जब अपने बंदे को कहते हैं किसी राह पर लाता है, जो मैं प्रोग्राम से पहले भी जिक्र कर रहा था, अफ्तार ब्रेक से पहले जो बात चल रही थी उस वक्त भी मैंने यही कहा था, इसी तरह की गुफ्तगू चल रही थी। तो जब वो कहते हैं अपने बंदे को लाना चाहता है ना जहाँ पर, तो उसके लिए कोई नहीं, वो पलक झपकते में अपने बंदे को अपनी राह पर ले आता है। मगर जब तक वो नहीं लाता, जब तक वो बंदे को ढील देता है, छोड़ता है कि तू तेरे साथ पीछे पीछे मैं हूँ, देखता हूँ तू कहाँ तक जाता है, तू जहाँ जाएगा मैं तेरे साथ हूँ मैं, मगर तेरे आने में सेकंड लगेगा, तुझे वापस लाने में मैं सेकंड लगाऊंगा। और बेशक ये मौजज़ा है कि अफसर कादरी साहब एक बहुत अच्छे सिंगर रहीं, और देखिए उनकी आवाज़ बंद हो गई, पर जब इन्होंने अल्लाह से वादा किया और अल्लाह से तौबा की तो अल्लाह ताला ने धीरे धीरे आवाज़ दी, और अब उस वक्त से अब माशाल्लाह से सनाखानी कर रहे हैं। और अल्लाह ताला ने बकौल इनके कि अल्लाह ताला ने मतलब इतनी इज़्ज़त उस वक्त नहीं दी होगी 20-25 साल में, जितनी 5 साल में 4-5 साल में सनाखानी करते हुए दे दी। तो ये रब का करम माशाल्लाह, बड़ी खुशी की बात है। जी अफसर भाई, अब इसके बाद कौन सा कलाम अब शामिल करेंगे? ये हमारे जी इमाम अहमद रज़ा मुस्तफ़ा रहमतुल्लाह के साहबजाद हैं, इमाम मुस्तफ़ा जी रज़ा नूरी साहब, उनका एक बड़ा खूबसूरत कलाम है जी, और ये मिदत रसूल के हवाले से एक आला तरीन कलाम है। सुभान अल्लाह, सुभान, जिसमें सरकार मदीना की मदहत खूबसूरत अंदाज में मतलब सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान। जी बिस्मिल्लाह, बिस्मिल्लाह। बहारे जा फिजा तुम हो, नसी में गुल सिता तुम हो, बहारे बाग
رضوان تم سے ہے، زیب جنا تم ہو، بہار جاں فضا تم ہو، نسیم گل ستا تم ہو، حقیقت سے تمہاری جزو خدا اور کون واقف ہے، حقیقت سے تمہاری جزو خدا اور کون واقف ہے، کہے تو کیا کہے کوئی، چنی تم ہو چنا تم ہو، کہے تو کیا کہے کوئی، چنی تم ہو چنا تم ہو، خدا کی سلطنت کا دو جہاں میں کون دولا ہے، خدا کی سلطنت کا دو جہاں میں کون دولا ہے، تم ہی تم ہو، تم ہی تم ہو، یہاں تم ہو وہاں تم ہو، تم ہی تم ہو، تم ہی تم ہو، یہاں تم ہو وہاں تم ہو، ریاضت کے یہی دن ہے، بڑھاپے میں کہاں ہمت، ریاضت کے یہی دن ہے، بڑھاپے میں کہاں ہمت، جو کچھ کرنا وہ اب کر لو، ابھی نوری جوان تم ہو، جو کچھ کرنا وہ اب کر لو، ابھی نوری جوان تم ہو، بہار جاں فضا تم ہو، نسیم گل ستا تم ہو۔ اچھا جی، تو میں انشاءاللہ یہ ہے کہ اس کے بعد جو ہے ایک بڑا پیارا کلام ہے، تو وہ میں پیش کر جی رہا ہوں۔ جی صلی علی نبینا، صلی علی محمد، صلی علی شفیعنا، صلی علی محمد۔ یہ خالد محمود صاحب کا کلام ہے۔ ہم کو اپنی طلب سے سوا چاہیے، ہم کو اپنی طلب سے سوا چاہیے، آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے، آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے، کیوں کہوں
یہ عطا وہ عطا چاہیے، کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے۔ آپ کو علم ہے ہم کو کیا چاہیے، آپ کو علم ہے ہم کو کیا چاہیے۔ بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے، بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے، مسکرا کے کہا اور کیا چاہیے، مسکرا کے کہا اور کیا چاہیے۔ آپ اپنی غلامی کی دے دے سند، آپ اپنی غلامی کی دے دے سند، بس یہی عزت و مرتبہ چاہیے، بس یہی عزت و مرتبہ چاہیے۔ آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت خوبصورت ماشاء اللہ، بہت اچھا بابا۔ تھوڑا تھوڑا سا ہر کلام کے تین تین اشعار، دو دو تین اشعار، تاکہ ایک ورائٹی بھی رہے۔ جی جی بالکل بالکل صحیح، اور بالکل صحیح۔ کلام ہر طرح کے لوگوں کو اس کے اندر۔ اچھا، آپ چینل وغیرہ پہ جاتے رہتے ہوں گے، گئے چینل وغیرہ پہ بھی جانا ہوا آپ کا؟ جی بالکل، ابھی اللہ تعالیٰ نے اتنا ابھی کرم کیا کہ ابھی میرا چھٹے روزے کو جو ہے سندھ ٹی وی والوں نے مجھے عزت سے بلایا، ماشاءاللہ، اور میرا پورا نعتیہ پروگرام انہوں نے ریکارڈ کیا ماشاءاللہ۔ اور 7ویں روزے کو وینس ٹی وی چینل والوں نے بلایا ماشاءاللہ، اور پورے ماحول میں بڑا اچھے اچھے نعت خواں مطلب یہ، اور اس میں پاکستان کے ایک لیجنڈ نعت خواں بھی اس میں تشریف لے کر آئے تھے، اور بہت سے نعت خواں تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بڑے اچھے ماحول کے اندر انہوں نے بھی ماشاءاللہ میرا نعتیہ کلام کو ریکارڈ کیا۔ اور آج دیکھیے آپ کا فون آ گیا اور کہ جناب آپ کی ریکارڈنگ ہے۔ اور FM100 میں آپ کو بتا دیں، FM100 پاکستان جو یہ پاکستان کا FM انڈسٹری کا پہلا ریڈیو چینل ہے یہ، جی بالکل، پاکستان کا 1995 میں یہ لانچ ہوا، 23 مارچ 1995 کو FM انڈسٹری کا، کیونکہ پاکستان میں FM چینل پہلے نہیں تھے، بالکل AM تھے اور دوسرے چینل ریڈیو پاکستان چلتا تھا، تو FM چینل جب پاکستان میں لانچ ہوا تو پہلا ریڈیو یہی ہے پاکستان کا۔ سبحان اللہ۔ اور مطلب اس کو ماشاءاللہ سے 28 سال مکمل ہو جائے، 29ویں سال میں اب ہے یہ، اور اس کو بنے ہوئے جی 28 سال سے، اور آپ کی دعا سے، بڑی محنت، آپ کی دعا سے 28 سال سے مسلسل میں یہاں پر۔ ہاں ماشاء اللہ، 28 سال کتنی، یعنی پوری جوانی کا پورا ایک حصہ آپ نے اس شعبے میں اتنی محنت میں یہاں پر ہوں، اور یہ مطلب اس ریڈیو کو بھی 28 سال ہو گئے، اس ریڈیو کو بھی 28 سال ہو گئے۔ اس کے جتنے باقی ریڈیوز اگر آپ سنیں گے وہ سب ان کے بعد ہیں، سب اس کے بعد ہیں، پہلا ریڈیو یہی ہے ماشاءاللہ سے۔ عباس بھائی تو بہت جانتے ہیں ماشاءاللہ، عباس بھائی ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں، بڑے بہت پرانے، وہ تو بہت ماضی کی مطلب ان سے تو بہت پہلے ان سے ہماری رہی ہے، بالکل تو ماشاءاللہ پرانے ساتھیوں میں سے، یعنی کہ حیدرآباد سے تعلق ہے کہ میں نے اور عباس بھائی نے اپنی میوزیکل لائف کا آغاز کیا، ہم نے اپنے کلب قائم کیا، مطلب یہ اپنی ایک ٹیم بنائی، مطلب یہ عباس بھائی کا ایک رجحان یہ تھا کہ وہ میوزک میں کچھ، تو وہ انہوں نے اس شو میں بہت محنت کی۔ مجھے وہ ایک دو بار میرے پروگرام میں آ چکے ہیں، نائٹ شو میں، کیونکہ رمضان کے بعد میرا نائٹ شو ہوتا ہے تو اس میں وہ آ چکے ہیں 2 بار، ابھی پھر بلائیں گے عید کے بعد، زندگی رہی تو ان کو پھر بلائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ بہرحال بڑا اچھا لگا یہ، اور ابھی ہم ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد پھر دوبارہ ہم آتے ہیں۔ جی جناب بالکل، ہمارے ساتھ موجود ہے افسر قادری صاحب ماشاءاللہ، بڑے سینئر سناخواں ہیں ماشاءاللہ، اور آپ سن رہے ہیں، اور یہی مطلب کہتے ہیں کہ پرسکون سناخوانی اسی کو کہتے ہیں، آرام سے سکون سے اور عقیدت اور محبت کے ساتھ، اور یہ عقیدت محبت اندر ہماری ہونی چاہیے، جب تک یہ اندر نہیں ہوگی، جب تک وہ ہمارے لفظوں سے عیاں نہیں ہوگی، یہ بہت ضروری ہوتا ہے۔ مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك
كلهم میں ہوں قاری وحید ظفر قاسمی اور آپ سن رہے ہیں رمضان المبارک کی خصوصی نشریات FM 100 پاکستان پر السلام علیکم پاکستان، السلام ماہ سیام، آپ سن رہے ہیں اجمل شوبی کے ساتھ۔ جی جناب، بریک کے بعد ہم دوبارہ چکے انشاءاللہ 8:15 بجے تک آپ کے ساتھ موجود، ہمارے ساتھ موجود ہمارے معزز مہمان ثنا خان جناب افسر قادری صاحب موجود ہیں۔ جی افسر صاحب، آپ کون سا کلام ماشاءاللہ آپ شامل کر رہے ہیں؟ ذوالفقار حسینی صاحب، جی کیا بات ہے، زبردست، کیا بات ہے۔ ذوالفقار حسینی صاحب نے بڑی خوبصورتی پڑھا اس کو، بڑا بڑا جبھی میری ہو سنگ در تمہارا یا رسول اللہ، واہ واہ سبحان اللہ۔ جی بسم اللہ بسم اللہ۔ جبھی میری ہو سنگ در تمہارا یا رسول اللہ، جبھی میری ہو سنگ در تمہارا یا رسول اللہ، جبھی میری ہو سنگ در تمہارا یا رسول اللہ، یہی ہے ایک جینے کا سہارا یا رسول اللہ، یہی ہے ایک جینے کا سہارا یا رسول اللہ، دکھا دو اپنا چہرہ پیارا پیارا یا رسول اللہ، دکھا دو اپنا چہرہ پیارا پیارا یا رسول اللہ، خدایا جیتے جی کر لوں نظارہ یا رسول اللہ، خدایا جیتے جی کر لوں نظارہ یا رسول اللہ، غلام احمد مختار یوں پہچانے جائیں گے، غلام احمد مختار یوں پہچانے جائیں گے کہ محشر میں بھی ہوگا ان کا نعرہ یا رسول اللہ، کہ محشر میں بھی ہوگا ان کا نعرہ یا رسول اللہ، تیرا در ہو میرا سر ہو سکون دل میسر ہو، تیرا در ہو میرا سر ہو سکون دل میسر ہو، پھرے کب تک یہ انجم مارا یا رسول اللہ، جبھی میری ہو سنگ در تمہارا یا
रसूल अल्लाह। सुभान अल्लाह, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूबसूरत। अब्बास भाई भी इस वक्त हमें देख रहे हैं, हमारी वीडियो प्रोग्राम हमारा अब्बास भाई भी देख रहे हैं, कहते बहुत आला अफसर भाई, बहुत आला जी जी अफसर। माशाल्लाह माशाल्लाह अब्बास भाई बहुत शुक्रिया। और ये मोहब्बतों का ये सिलसिला हमेशा 50 साल से दोस्ती है अब्बास भाई से, और मिलकर मेहनत की है शोबे म्यूज़िक में। और ये अब्बास भाई ने आपका जिक्र किया मोहब्बत के साथ, और उन्होंने कहा नहीं अफसर भाई रमज़ानुल मुबारक है, मतलब ये, और आप सना खान रसूल हैं। तो मैं अजमल शोबी साहब से नहीं बिल्कुल बिल्कुल, अब्बास भाई हमारे लिए हमारे बड़े भाई हैं, रिस्पेक्टेबल है ज़रूर। अब्बास भाई आपको भी बहुत मोहब्बत भरा मेरा सलाम हो कि इस मोहब्बतों की वजह से आज माशाल्लाह इतनी खूबसूरत स्टूडियो के अंदर, इतने अच्छे पुरसुकून माहौल के अंदर, और अजमल शोबी साहब इतना बुलंद अखलाक है, आज उन्होंने मुझे फ़ोन किया और मुझे कहा कि आपने आना है, और बड़ा इंतज़ार करते रहे, मैं रास्ते में जा रहे कि लेट हो गया, रोज़े खुल गए, लेकिन बहरहाल अल्लाह ताला ने आज का ये बिल्कुल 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 पहुँच गए। बहुत शुक्रिया अब्बास भाई, इंशाल्लाह। और अजमल भाई शुक्रिया अफसर साहब को बुलाना रहे। हमने कहा बात अब्बास भाई आप भी एक वसीला बन गए, मैं भी एक वसीला बन गया, असल में अफसर साहब को ही आना था बस, बिल्कुल हम दोनों एक ज़रिया बने और कुछ भी नहीं है। अल्लाह ताला ने कहते हैं यहाँ ये जो जिक्र है ये सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र है ना, ये कोई आपका हमारा तो जिक्र है ही नहीं, कोई बात ही नहीं हमारी, तो हमारा कोई ताल्लुक भी नहीं से, हम दोनों तो ज़रिया बने। आपने मेरा नाम लिया, आपने मुझ तक मुझे बोला, मैंने यहाँ बुलाया, तो बात एक हम दोनों ज़रिया बने, बाकी अल्लाह ताला का उसका करम है, उसने अपने महबूब का जिक्र दोबारा करना है, उसने अपना जिक्र जो आगे पहुँचाना तो ज़रूरी है, ज़रिया। तो बहरहाल जी अब इसके बाद अब कौन सा कलाम शामिल करेंगे? बस बड़ा ये खूबसूरत कलाम है, मतलब ये तो मैं इसके चंद अशार में इसकी भी पेश जी जी बिल्कुल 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 है, अभी टाइम है हमारे पास, अभी हमारे पास तकरीबन 6 मिनट है हमारे पास। हाँ तो थोड़ी सी इज़ारे कि ये गुफ्तगू माशाल्लाह हो गई, तो ये कलाम बड़ा चले इसी पे इख्तिताम करते हैं। जी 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 बिल्कुल। आप सारे नबियों के ओहदे बड़े हैं, लेकिन आका का मन सब जुदा है। सारे नबियों के ओहदे बड़े हैं, लेकिन आका का मन सब जुदा है। वो इमाम सफ़े अम्बिया है, वो इमाम सफ़े अम्बिया है, उनका रुतबा बड़ों से बड़ा है। कोई लफ्ज़ों में कैसे बता दे, उनके रुतबे की हद है तो क्या है। कोई लफ्ज़ों में कैसे बता दे, उनके रुतबे की हद है तो क्या है। हमने अपने बड़ों से सुना है, सिर्फ अल्लाह उनसे बड़ा है। सारे नबियों के ओहदे बड़े हैं, लेकिन आका का मन सब जुदा है। मुस्तकिल उनकी जो खटता हो, मेरे माबूद ये इल्तिजा है। मुस्तकिल उनकी जो खटता हो, मेरे माबूद ये इल्तिजा है। कोई पूछे तो ये कह सकूँ मैं, बाबे जिब्रील
میرا پتا ہے، کوئی پوچھے تو یہ کہہ سکوں میں، باب جبریل میرا پتا ہے، سارے نبیوں کے عہدے بڑے ہیں، لیکن آقا کا منصب جدا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت خوبصورت، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت اچھا۔ ابھی نامپا ہے تو اور مجھے بھی بہت جی اچھا لگا، اور میری یہ میں اس سے بڑا اپنے آپ کو اللہ کا بڑا کرم فضل کیا ہے میرے رب نے، مطلب یہ کہ اپنے محبوب کے صدقے میں مطلب یہ ہے کہ آج اتنے اچھی جگہ کے اوپر، مطلب اتنے اچھے ماحول کے اندر، مطلب یہ اللہ تعالیٰ کی حمد بھی اللہ تعالیٰ نے مطلب یہ ہے کہ بیان ہو گئی، اور محبوب پاک کے جو ہے شان رسالت کے حساب سے کلام بھی اللہ تعالیٰ نے بہت اچھی، بالکل اس بے شک ماحول بے میں شک ہو گیا، بے شک بہت بے شک۔ اچھا لگا۔ کوئی دعائیں کلام اگر ایک دو شعر پڑھ لیں کوئی دعائیں یاد ہیں آپ کے تو، تاکہ ہم اسے اینڈ کرتے ہیں۔ بالکل، مطلب یہ ہے کہ جاتے جاتے مطلب یہ ہے کہ ایک بہت پیارا کلام ہے، اور یہ راشد اعظم صاحب کی طرز میں مجھے بہت پسند ہے۔ اللہ ان کی مغفرت، بڑے اچھے دوست ہیں ہمارے وہ بھی، بڑے اللہ ان کی مغفرت کریں، بڑے اچھے کے ساتھ میری محفلیں رہی ہیں جی بسم اللہ انشاءاللہ، تو وہ انہی کی ایک دعا کے اوپر کام کرتے ہیں جی۔ کرم مانگتا ہوں، عطا مانگتا ہوں، الہی میں تجھ سے دعا مانگتا ہوں، کرم مانگتا ہوں، دلا دے الہی، دلا دے الہی۔ چلیے بالکل، اب اس کے ساتھ ہی میں بھی آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، بہت ساری دعائیں آپ کے لیے، ماشاءاللہ، اللہ آپ کو سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔ تو ہماری دعائیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس کے ساتھ ہی اب میں بھی آپ سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ زندگی رہی تو کل پھر انشاءاللہ اسی اپنی ٹرانسمیشن میں آپ سے ملاقات ہوتی۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان اینڈ پاکستان زندہ باد۔